हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। माय नेम इज़ तमन्ना और आप देख रही हैं मेरा मोटिवेशनल चैनल। आई होप कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि प्लीज़ अपना 100 डेज वीडियो को समझने के लिए और लास्ट तक देखें। और सबसे पहले एक बात और कहना चाहूँगी कि आप सबको मेरी तरफ से मुझे आप लोगों को सॉरी कहना है, क्योंकि मैं जो मिस की है, मैंने कल वीडियो नहीं डाली, उसके लिए आई एम रियली सॉरी। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं छोड़ूँ ना, मिस ना करूँ, फिर भी हो जाती है, उसके लिए आई एम रियली सॉरी। चलें तो वीडियो को आप स्टार्ट करते हैं। तो एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान को देखा जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर लग रहा था। तो आपने उससे पूछा कि तुम इतना कमज़ोर क्यों लग रहे हो। तो आगे से शैतान ने कहा कि ये अल्लाह के रसूल, मैं आपकी इन उम्मत के कामों से ना, ये 6 उम्मत के कामों से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तो नंबर 1 आता है कि जब एक दूसरे से मिलते हैं तो सलाम कहते हैं। आपको पता है कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान का ये हक है कि जो ये हम लोग करते फिरते रहते हैं ना, अब देखा जाए तो हम लोग किसी को मैसेज करें, किसी से मिले, हेलो हाय। हमारे दीन ने हमें हेलो हाय करना नहीं सिखाया। हमारे दीन हमें कहता है कि आप लोग जब भी किसी से मिलो अस्सलाम वालेकुम कहो, और दुआ में वालेकुम अस्सलाम, ये नहीं कि हेलो हाय। हैंडशेक करें और अस्सलाम वालेकुम जो आपको करना चाहिए, जो हम नहीं करते। हम लोग हेलो हाय से काम शुरू करते हैं, कैसे हो, ठीक हो। अस्सलाम वालेकुम तो हम भूल ही गए हैं, जैसे आप लोग एक तरह का ये समझ लें। इसलिए हमें चाहिए कि हम जब भी किसी से मिलें, आप जिसे जानते हैं नहीं जानते हैं, आप सलाम कहें। अगर आप किसी से पास से गुजरे, आप नहीं भी जानते, आपको अस्सलाम वालेकुम, उसने आपको को सब आने लग जाना, हमने अस्सलाम ही कहा है तो कहना है। हमारे दिन में सलाम कहने का कहते हैं, ना कि हेलो हाय। जो मैंने जहाँ तक मैंने गाइस सुना है, मुझे कंफर्म तो मुझे भी नहीं पता, पर जहाँ तक मैंने सुना है, हेलो हाय का मतलब होता है तुम पर जहन्नुम, तुम पे जहन्नुम हो। ये तो मैंने ना ऐसे ही ना अपनी फ्रेंड को जाके कहा हेलो हेलो का, वो कहती है इसका मतलब होता है कि तुम पे जहन्नुम हो, नाजिल हो, इस तरीके से। उसके बाद मैं कोशिश करती हूँ मैं हेलो हाय ना कहूँ, अस्सलाम वालेकुम ही हूँ। कभी कभार मैं कह देती हूँ, मैं खुद भी कभी कभार कह देती हूँ, ये नहीं कि नहीं मैं नहीं कहती, मैं कह देती होती हूँ। पर मैं कोशिश करनी चाहिए कि हम नहीं कहें, क्योंकि मुसलमान हैं, हमारे मुसलमान पे अस्सलाम वालेकुम है, हेलो हाय नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं हम नंबर 2 पॉइंट की तरफ। काम का इरादा करने से पहले इंशाल्लाह कहते हैं। हम कहते हैं ना, हम कहेंगे यार कल मेरा पेपर अच्छा होगा, इंशाल्लाह अच्छा करेगा, इंशाल्लाह। कोई अच्छा काम हो, हम कह रहे हैं यार यार कितना प्यारा है, हम फिर कहते हैं प्यारे भी माशाल्लाह कहते हैं। पर अगर हम उस काम का इरादा कर लें कि यार हमें ये करना है, तो हम कहते हैं इंशाल्लाह। कि जैसे आप कहें कि भाई कल तो मैंने ना ऐसा अपनी मम्मा की मदद नहीं कराती, इंशाल्लाह कल मैं अपनी मम्मा की मदद कराऊंगी। मतलब जो भी काम का इरादा करें उसमें इंशाल्लाह हमें कहना चाहिए। ये नहीं कि हम नहीं कहते, ये हमारे में एक तरह की एक मिस्टेक लगा लें कि हम कहते हैं अंदर पर अंदर नहीं। और अगर हम किसी अच्छी और नायाब नई चीज़ को देखते हैं ना, तो हमें कहना चाहिए माशाल्लाह। जो काफ़ी लोग नहीं कहते, हमको ये कहना ये कितना प्यारे लग रहे हो। जब प्यारे लग रहे हो पहले माशाल्लाह को, बाद में प्यारे कहो, ताकि उस इंसान को नज़र ना लगे माशाल्लाह। हम इसीलिए कहते हैं कि आपको उस चीज़ की नज़र लगे ही ना। तो आगे बढ़ते हैं हम अपना नंबर 3 पॉइंट की तरफ। मुलाकात के बाद मसाफ़ा करते हैं, मतलब कि एक दूसरे से हाथ मिलाते हो। जब हम मुलाकात करते हैं तो हम लोग अस्सलाम वालेकुम तो कहते हैं, तो साथ हम अपना आगे हाथ भी बढ़ाते हैं, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम ऐसे कहते हैं, हम आगे जो है ना हाथ बढ़ाते हैं, क्योंकि हम एक मुसलमान है और मुसलमान का काम है कि जब भी दूसरे मुसलमान भाई से मिले तो हाथ बढ़ा के वो इस्लाम ले। हमें कभी भी ये नहीं देखना चाहिए कि यार ये तो गरीब है, इससे तो इस्लाम लेना नहीं चाहिए। आप लें, गरीब है अमीर है, कॉस्ट अलग है या कुछ भी, क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना उन्हें बड़ा कॉस्ट का भी होता है कि भाई हम तो ये कॉस्ट के हैं, तो ये कॉस्ट का है, ये वो, ऐसा नहीं। इस्लाम लो हाथ मिला करो, ये नहीं कि अगर गरीब आपको अस्सलाम वालेकुम कह के हाथ बढ़ा दो, वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सलाम। ऐसे वालेकुम सलाम को क्या करना, जो एक इतने बुरे तरीके से, एक चीप तरीके से आप लोग कह रहे हो, गुरूर में रह के। पता नहीं इंसान को किस चीज़ का गुरूर है। वो भी मिट्टी का बना है, वो भी मिट्टी का मिला है, दोनों ने मिट्टी मिट्टी ही बन जाना है, क़यामत के दिन मिट्टी में मिल जाना है। सड़ सड़ जाना है हमने, फिर अल्लाह ने हमें ये बॉडी को दोबारा बनाना है क़यामत के दिन। हम मिट्टी हैं, हम मिट्टी से इतना एलर्जी क्यों खाते हैं, हम तो मिट्टी से बने इंसान हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी लाइफ में अच्छे काम करें। मैं आपको एक तो मैसेज दे रही हूँ, तो प्लीज़ अगर आज को लाइक करना है, अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि मेरे ऐसे अच्छे अच्छे मोटिवेशन तक जरूर पहुँच सके। तो आगे हम नंबर 4 पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। जब उनसे कोई गुनाह हो जाए तो फौरी तौबा करते हैं। तो इस बात का ये मतलब है कि हम गुनाहगार इंसान हैं, हम गुनाहगार बनते हैं, हमसे गुनाह हो जाते हैं। इंसान गुनाह कर देता है, अनजाने अनजाने में कर देता है, उसे गुनाहों का पता नहीं लगता। फिर जो गुनाह हम गलती से करते हैं,
اگر ہم اس کی توبہ کر لیں، یا آپ نے کوئی گناہ کر دیا جان بوجھ کے، بس آپ نے کر دیا ہے کسی طرح، آپ سے بس ہو گیا، آپ اللہ سے کیا کرو، اسے سوری ماننا شروع کرو، توبہ کرو. آپ کو بتایا تھا میں نے، شاید آپ نے میرا موٹیویشن دیکھی ہوگی تو اس پہ شاید آپ کو پتا ہو. سوری کا مطلب ہوتا ہے اس غلطی کو ہم دوبارہ کبھی نہ کریں. ویسے میں آپ کو ایک سیریسلی بات بتاؤں تو مجھے بھی نہیں پتا تھا سوری کا مطلب کیا تھا. میں کہہ دیتی تھی، مجھے بھی نہیں پتا تھا. مجھے بھی کچھ 1-2 مہینے پہلے ہی پتہ لگا ہے، تو میں نے بھی آپ کے ساتھ اسی دن شیئر کیا تھا. سوری کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ غلطی کو ہم دوبارہ رپیٹ نہ کریں جو ہم کر دیتے ہیں. ہم لوگ نا ایک دن ایسے ہی، ہم لوگ نا کلاس میں شور مچا رہے تھے. دوبارہ اگین میں وہی اسٹوری بتاتی ہوں. تو ہم شور مچا رہے تھے، ہماری ٹیچر نے ہمیں کھڑا کر دیا، ایک پنشمنٹ دے دی. ہم نے ٹیچر سے سوری کہا تو اگلی ٹیچر نے ہمیں آ کے کہا آپ کو پتہ بھی ہے سوری کسے کہتے ہیں؟ آپ لوگ بار بار ایک ہی چیز کو، غلطی کو کیوں رپیٹ کر رہے ہو؟ سوری اس چیز کو کہتے ہیں کہ اس غلطی کو ہم دوبارہ کبھی رپیٹ نہ کریں جو ہم لوگ دوبارہ کرتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے، ہاں انجانے میں پھر سے وہ غلطی رپیٹ ہو سکتی ہے، پر آپ لوگوں کا دل سے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ وہ غلطی دوبارہ نہ کریں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم غلطی نہ کریں. اگر معافی، اللہ سے معافی مانگو، توبہ کرو، جتنی ہو سکے اتنی کم ہے. اللہ معاف کرنے والا 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. تو ہم اگر ہم اس معافی مانگیں گے تو ہمارے اللہ پاک ہمیں معاف کر دیتے ہیں. تو آگے ہم بڑھتے ہیں نمبر 5 پوائنٹ کی طرف. یہ آپ کا نام سن کے ہی درود پاک پڑھنے لگتے ہیں. تو یہ ہمارا اگلا پوائنٹ ہے، 5 پوائنٹ ہے نا. تو اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نبی کریم کہتے ہیں نا ہمیں درود پڑھنا چاہیے. میں نے شاید آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، شاید نہیں کنفرم مجھے یاد ہے کہ میں نے بتایا تھا کہ ہمارے شولڈر پہ 2 کندھے شولڈر پہ نا 2 فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں. ایک اچھا یہ لکھتے ہیں تو ایک برا یہ لکھ رہا ہوتا ہے. تو اگر ہمارے گناہ ہیں اور ہم کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑا درود یا بڑا درود پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جو گناہ والا کندھا ہے نا، ہمارے گناہ ختم کر کے ہمارا ثواب لکھ دیتا ہے. ہماری جو گناہ ہے اس کو ختم کر دیتا ہے. اتنی فضیلت ہے درود شریف میں جو ہم پڑھتے ہیں، کم پڑھتے ہیں ایک طرح کے. ہمیں چاہیے کہ ہم درود شریف جتنا ہو سکے پڑھیں. ہم جب گناہ کرتے ہیں نا، ہمیں 24 گھنٹے ملتے ہیں کہ ہم اس گناہ کی توبہ کر لیں اور اس غلطی کو دوبارہ کبھی نہ کریں. اور اگر ہم کوئی ثواب کا کام کرتے ہیں، ہمارے ابھی ہم نے سوچا نا مائنڈ میں کہ یار میں نے آج 5 نمازیں پڑھنی ہیں، ہم نے سوچا بھی پڑھی نہیں، آپ کا جلدی سے ثواب لکھ دیتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے اچھے کام کرتے رہیں. اللہ نے ہماری چھوٹے چھوٹے کاموں میں ہمارے لیے اتنے ثواب رکھے ہیں. سوچنے والی بات ہے کہ آپ ہمیں چاہیے کہ ہم ان ثوابوں کو ہم کمائیں تاکہ ہماری آخرت اچھی ہو سکے. ہم لاسٹ پوائنٹ نمبر 6 پوائنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. چلیں بڑھیں. ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتی ہے. جیسے ہماری ٹیچرز ہیں اسکول میں، ہم پلے سے ہی ہمیں بتا دیا جاتا ہے بیٹا آپ جب بھی کوئی کام کرو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھو. ہم کوئی بھی کام کریں، ہم لکھنے لگیں بسم اللہ. کوئی کام، بابا کوئی کام کریں، کوئی بھی کام کریں، ہم بسم اللہ پڑھنی چاہیے. کوکنگ وغیرہ کریں، پھر بھی جب بھی اچھا کام کرو بسم اللہ ضرور پڑھو. ٹھیک ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم بسم اللہ میں پڑھنی چاہیے. تو آگے ہم جو ہے، میں ایک آپ کو چھوٹا سا پیغام بھی دینا چاہوں گی. ایک طرح کا فرشتہ بھی ہمیں پیغام دے رہا ہو. کیا ہے میں آپ کو بتاتی ہوں. مجھ میں ان کاموں کو دیکھنے کی طاقت نہیں ہے، تو آگے سے شیطان کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کام کرتے ہیں یہ ثواب کے کام ہے نا. ہاتھ ملانا، محبت سے پیش آنا، ٹھیک ہے، ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں، پھر ہم انشاءاللہ کہتے ہیں کوئی ارادہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ETC. میں نے جتنے پوائنٹ بتائے یہ سب ایک طرح کی کمزوریاں ہیں. اس سے وہ پریشان ہوتا ہے، وہ دیکھ نہیں پاتا. اس سے وہ کمزوری ہوتا ہے نا کہ اگر ہم برا کام کرتے ہیں شیطان کو خوشی ملتی ہے. اگر ہم اللہ کے لیے کوئی اچھا کام کریں گے تو اس کو تو ہوگا نا کہ یار یہ کوئی اچھا کام کرے، اس جیلسی سے فیل ہوگی. اور آپ نے اس ویڈیو کو شیئر کرنے صرف اپنے تک نہ رکھیں، شیئر کریں گائز. آپ لوگ اس ویڈیو کو شیطان کی یہ نشانیاں بتائیں جس سے وہ ذرا تھوڑا سا کمزور ہوتا ہے، ویک پڑ جاتا ہے. تو آج کی ویڈیو سے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میرے ایسے اچھے موٹیویشن آتا پہنچ سکے. اگین کیا ملتی ہوں نیکسٹ موٹیویشن ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ مائی موٹیویشنل ویڈیو.